बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है जब इस तरह से पाकिस्तानी अवाम अपनी पूरी कौम अपनी फ़ौज के साथ खड़ी हो जाती है तो फिर रास्ते की तमाम तर रुकावटें और तमाम तर मुश्किलात आसान हो जाती है। जी नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पहली मरतबा नाज़रीन ऐसा नहीं हुआ, पहले भी ऐसा होता आया है और अब नाज़रीन आज दहशतगर्दों के खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन किया गया है। बहुत बड़ी तादाद में दहशतगर्द हलाक भी हुए हैं। लेकिन नाज़रीन, जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके लकी मरवत के जो अवाम है उन्होंने कमाल कर दिया। उन्होंने दहशतगर्दों के छक्के छुड़ा दिए अपनी पाक फौज के साथ मिलकर। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे और दूसरी जानब नाज़रीन, भारत के अंदर हालात खराब होना शुरू हो गए हैं। छत्तीसगढ़ में भारतीय फौज पर हमला हुआ है, 10 भारतीय फौजी हलाक हो गए हैं। और नाज़रीन, कुछ बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर जो नया वायरस जो है उसके बारे में बात की जा रही है। चाइना का नया वायरस वो पूरी दुनिया में फैलना शुरू हो चुका है। नाज़रीन, इस वायरस से लेकिन पाकिस्तानियों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसकी भी डिटेल्स हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दों के खिलाफ कमर कस ली है। सरहद पार से पाकिस्तान को धमकियां दी जा रही हैं कि हम पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों को भेजेंगे तो पाकिस्तान को बहेरा हिंद के अंदर भी जाकर पनाह नहीं मिलेगी। तो नाज़रीन, पाकिस्तान बहुत बड़े बोल नहीं बोलता, पाकिस्तान प्रैक्टिकली करके दिखाता है। जब से पाकिस्तान ने सरहद पार कार्रवाई की है पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से, उस वक्त से जो दहशतगर्द के सहूलतकार हैं उनकी दुम पे पांव आया हुआ है और उनके सहूलतकारों को भी बड़ी तकलीफ हो रही है। नाज़रीन, भारत जो है उसने क्या बात की है, भारत के अपने हालात तो मुल्क से कंट्रोल नहीं हो रहे, लेकिन उसकी जानिब से कहा गया है कि अफगानिस्तान की जानिब से जो कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने पख्तिया के अंदर जो अटैक किया है उसके अंदर उन्होंने सिविलियंस को मारा है, दहशतगर्दों को नहीं। तो नाज़रीन, उन्होंने कह दिया अफगानिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल दुरुस्त है, पाकिस्तान ने सिविलियंस को मारा। ओके फाइन। अब हम आपको बता रहे हैं कि हमने पहले भी तुम्हें बताया कि दहशतगर्द फलां-फलां जगह पे हैं। अब ये भारत जो है इनको एंटी टैंक मिसाइल फराहम कर रहा है दहशतगर्दों को और पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए एक्टिव कर रहा है। तो नाज़रीन, एक बात याद रहे, भारत भी, अफ़गान तालिबान भी और उनके जो परवरदा टीटीपी के दहशतगर्द हैं वो भी और पाकिस्तान के अंदर उनके सहूलतकार भी। पाकिस्तान ने न सिर्फ फैसला पूरे पाकिस्तान का, ये एपेक्स कमेटी का फैसला नहीं है, कि पूरे पाकिस्तान का फैसला और उसका नज़ारा नाज़रीन कल जो है वो चश्मे फलक ने देखा कि पाकिस्तानी मुसल्लह अफ़वाज के शाना बशाना जो पाकिस्तानी अवाम है वो खड़ी होगी। और नाज़रीन, यही वो चीज़ है जिससे खौफ आता है दुश्मन को। इन्होंने बड़ी मेहनत की पाकिस्तानी फ़ौज से अवाम को दूर करने की, फासला पैदा करने की। माज़ी के अंदर जितने भी हालात पैदा हुए हैं उनमें आप देखें, लेकिन पाकिस्तानी अवाम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो क्वालिटी रखी हुई है कि जो मुश्किल हालात जब भी आते हैं, जब पाकिस्तान के दिफा पे बात आती है तो पूरी की पूरी पाकिस्तानी कौम अफ़वाज पाकिस्तान के साथ खड़ी होती है। अब नाज़रीन, आपको पता है कि पाराचनार के अंदर पाराचनार में जो बिगन और उसके बाद ज़िला कुरम के जो एरियाज़ हैं, जिसमें ओचित का इलाका है, सद्दा का इलाका है, वहाँ पर ऑपरेशन शुरू हो चुका है दहशतगर्दों के खिलाफ और फ़ौज के शाना बशाना अवाम खड़ी है, सुन्नी भी और शिया भी। वहाँ पे जो ये कहा जा रहा था कि ये सुन्नी और शिया की जंग हो रही है, यहाँ पे ये हो रहा है, अब वो सुन्नी और शिया पाक फ़ौज के साथ खड़े हुए हैं और दहशतगर्दों के खिलाफ इस वक़्त कार्रवाइयाँ हो रही हैं। अब नाज़रीन, लकी मरवत के अंदर क्या हुआ है कि दहशतगर्द जो कि अपनी वीडियोस पोस्ट किया करते थे और कहते थे लो जी दंदराते हुए फिर रहे हैं दहशतगर्द, तो पाकिस्तानी अवाम और मुहिब वतन जो पश्तून है नाज़रीन, उन्होंने उठाए अपने हथियार और उसके बाद उन्होंने दहशतगर्दों को निकाल बाहर किया। उनकी भागने की वीडियो, उनके ऊपर फायरिंग की वीडियो वो सोशल मीडिया पे वायरल है, किस तरह से उन्होंने भगाया उनको। तो ये नाज़रीन इस वक्त किया जा रहा है, पाक फौज की जानिब से ऑपरेशन किया जा रहा है, लेकिन अवाम जब इस तरह से पाक फौज के साथ खड़ी हो जाए दहशतगर्दों को सफाया करने के लिए, उनके सहूलतकारों का जो हमारे अंदर ही छुपे हुए हैं उनका सफाया करने के लिए जब तैयार हो जाए तो फिर दुनिया की कोई ताकत इस कौम को शिकस्त नहीं दे सकती। अब नाज़रीन, एक बड़ी जो कार्रवाई की गई है, इसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँ। ये नाज़रीन ऑपरेशन किया गया है करक कोहे मैदान का इलाका जो है वहाँ पे, और इसमें 8 दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था, ये भी डेफिनेटली अवाम की कोशिश से ही कामयाब हुआ।
اور اس میں ناظرین 8 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کرنے کے بعد علاقہ کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ دہشت گردوں کا جو ٹھکانہ تھا وہاں پر بہت بڑی اور بھاری مقدار کے اندر اسلحہ اور گولہ بارود اور ہیوی قسم کا اسلحہ جو ہے وہ برآمد وہاں سے ہوا ہے، اور اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو دہشت گردوں کے ہائیڈ آؤٹس ہیں یہاں پہ وہ کتنے بڑے لیول پر تیاریاں کر کے بیٹھے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے۔ اس کے بعد ناظرین ہوا یہ ہے کہ ایک اور جو ضلع لکی مروت کا علاقہ ہے پہاڑ خیل، وہاں پہ جو خارجی دہشت گرد ہیں ان کے اوپر عوام نے حملہ کر دیا، اور وہاں پہ ناظرین بڑی تعداد میں دہشت گرد زخمی حالت میں اپنے جو یہ کشتہ نجش ہے ان کو اٹھا کر وہاں سے بھاگنے پہ مجبور ہوا۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ بھارت کے حوالے سے۔ بھارت پنگے بازی تو پاکستان کے ساتھ کر رہا ہے لیکن حالات اس سے اپنے کنٹرول نہیں ہو رہے۔ ناظرین چھتیس گڑھ کے اندر ماؤ باغیوں نے جو ماؤ آزادی پسند ہے انہوں نے ایک بڑا حملہ کیا ہے۔ یہ آئی ڈی انہوں نے لگا رکھی تھی بھارتی فوج کے راستے کے اندر، اور وہاں پہ ان کا ایک ٹرپس کیریئر جو ہے وہ جیسے ہی وہاں پہ پہنچا تو وہ گاڑی تباہ ہوئی ہے اور اس میں 10 بھارتی فوجی مارے گئے۔ ناظرین یہ ایک واقعہ نہیں ہے، ماؤ کی جانب سے چھتیس گڑھ میں پہلے بھی ان کے خلاف جو ہے وہ بڑی کارروائیاں کی جاتی رہی ہیں۔ اس کے علاوہ جو کوکی قبائل ہیں انہوں نے 2 دن پہلے ان کے کیمپ پہ حملہ کر کے بھارتی فوجیوں کو ننگا کر کے ان کا مارچ کروایا تھا، اور یہ کوئی ناظرین نارمل چیزیں نہیں ہیں۔ وہاں پہ حالات ان کے قابو سے باہر ہو رہے ہیں۔ مقبوضہ جموں کشمیر ہے، اس کے بعد خالصتان تحریک ہے، دیگر تمام تر جو تحریکیں ہیں وہ اس وقت اس لیول پہ پہنچ چکی ہیں کہ شاید کسی وقت بھی وہاں پہ معاملات خراب ہو جائیں۔ اب دیکھیں اروناچل پردیش ہے، لداخ کا علاقہ ہے، وہ ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے۔ وہاں پہ انہوں نے برملا اظہار کر دیا جی کہ انہوں نے کاؤنٹیاں اپنی قائم کر لی ہیں وہاں پہ چائنا نے۔ تو اب بھارت جو ہے وہ ان کو یہ جو پاکستان کو یا ٹکڑے کرنے کی بات کر رہا تھا یا یہ سازشیں رچاتا رہتا ہے اور ابھی بھی کر رہا ہے، تو اس کو تو ناظرین اپنی فکر کرنی چاہیے، پاکستان کی فکر نہ کریں۔ ان کے جو سو کالڈ تجزیہ نگار وہاں پہ بیٹھ کے پاکستان کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں، وہ ذرا اپنی منجی کے نیچے ڈانگ پھیریں اور دیکھیں کہ ان کے ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ پاکستان کی فکر چھوڑیں، ہمیں پتہ ہے ہم نے کیسے معاملات ٹھیک کرنے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، یہ پاکستان کے اندر ناظرین نئے ایچ ایم پی وی وائرس جو ہے اس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ ناظرین کووڈ کی طرح کی علامات اس میں ہوتی ہیں، اور جس طرح سے فلو ہوتا ہے، سانس کی بیماریاں 14 سال سے جو کم عمر بچے ہیں ان کے اندر اور بزرگوں کے اندر خاص طور پہ یہ بیماری زیادہ جو ہے وہ تشویشناک ہوتی ہے۔ اب بتایا جا رہا ہے ناظرین یہ جو وائرس ہے، یہ جو ایچ ایم پی وی جو ہے یہ اب چائنا کے اندر جناب وہاں پہ لاک ڈاؤن ہو سکتا ہے، اس طرح کی خبریں انٹرنیشنل میڈیا پہ چل رہی ہیں۔ نیو یارک کے اندر انہوں نے کہا جی کہ آپ ماسک استعمال کیا کریں۔ ویسے تو ناظرین جو سردی کا موسم ہے یا جب متعدی بیماریاں ہوتی ہیں اس میں ماسک کا استعمال کرنا چاہیے، ویسے بھی کسی کو نزلہ زکام تو کرنا چاہیے، اچھی بات ہوتی ہے کہ آپ وائرس کو پھیلائیں نا، کیونکہ جب وہ پھیلتا ہے تو پھر دوسرے لوگوں تک بھی جاتا ہے۔ تو اس میں علامات ناظرین کووڈ کی طرح کی ہوتی ہے، لیکن پریشان ہونے کی بات اس لیے نہیں ہے کہ پاکستانی ماہرین کا کہنا ہے کہ پچھلے 2 دہائیوں سے یعنی 20 سال سے یہ وائرس پاکستان کے اندر موجود ہے، اور پاکستان کے اندر اس کے خلاف جو مدافعت ہے پاکستانی شہریوں کے اندر وہ موجود ہے، اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، قطعاً کسی قسم کی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم میں سے آپ میں سے سارے ایچ ایم پی وی جو ہے اس کا شکار ہو چکے ہوئے ہیں اور کئی بار ہو چکے ہیں، تو ہمیں اس کی ٹینشن نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت اس وائرس کے حوالے سے حقیقت ہے۔ باقی چائنا کے اندر بھی معاملات اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے کہا جا رہا ہے جی کہ وہاں پہ لاک ڈاؤن یہ وہ، اس طرح کی کوئی چیز بھی نہیں ہے، اس لیے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔